पुराने अहदनामे में से हम हवाला देखेंगे यशुआ की किताब, उसका पहला बाब, बड़ा फेमस हवाला मैं आप लोगों के सामने पढ़ना चाहूंगा। यशुआ की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से 9वीं आयत तक हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। जब हम बाइबल मुकद्दस या खुदा के कलाम की बात करते हैं तो याद रखिए कि ये खुदा का ला तब्दील कलाम है और इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। 18वीं सदी की बात है कि एक शख्स जिसका नाम वाल्टर था, उसने अमेरिका के अंदर चैलेंज किया था। उसने कहा था कि चंद सालों के बाद बाइबल मुकद्दस खत्म हो जाएगी और जो यीशु मसीह के पैरोकार हैं इनका नामो निशान दुनिया से मिट जाएगा। ये झूठे लोग हैं, ये झूठे खुदा की प्रस्तिश करते हैं, वो खुदा कुछ अहमियत नहीं रखता। तारीख बताती है कि 1776 में वो शख्स अमेरिका में मर गया था, जमीन बोस हो गया था, उसकी कब्र भी मिट चुकी है। बाइबल आज तक जिंदा है जब तक यीशु मसीह नहीं आ जाता। आमीन। और एक और खुदा ने जबरदस्त काम किया। वो शख्स जिस घर में उसने कहा था कि बाइबल खत्म हो जाएगी, उसके मरने के बाद उसी घर से छापे खाने के वसीले से बाइबल पूरी दुनिया में पहुंची और उसके वसीले से लाखों करोड़ों लोगों ने यीशु मसीह को कबूल किया। आमीन। इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। ये जिंदा और ला तब्दील मुतहर्रिक कलाम है और ये आजकल बल्कि अब तक यकसा है। ये खुदा की सोच है, ये इंसान की भलाई का नक्शा है, ये मुसाफिरों का रोड है जिसको आप कहते हैं कि आसा है, और ये भटके हुए मुसाफिरों और इंसानों की सिमतों को दुरुस्त करता है। ये इंसान को नई जिंदगी देता है। ये उस इंसान को जिसको खुदा ने अपनी सूरत पर बनाया था, अपनी सूरत अपनी शबीह की ऊपर खुदा ने बनाया था। इंसान भटक गया था, खुदा से दूर चला गया था, खुदा दोबारा से उसे उसी मकाम पर लेके आता है। ये पूरी खुदा की स्टोरी है जो हम पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, जान सकते हैं। इसके वसीले से हम खुदा के दिल को समझ सकते हैं कि खुदा चाहता क्या है और खुदा किस कदर काम करता है। हम नाकाम हो जाते हैं, हम खुदा को भूल जाते हैं, हम बारहा नाफरमान हो जाते हैं, सरकश हो जाते हैं और खुदा के हुक्मों की फरमाबरदारी नहीं करते। लेकिन बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदा वफादार है और रहेगा क्योंकि वो अपना इनकार नहीं कर सकता। आमीन। उसका प्रॉमिस है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। तो यशुआ की किताब हम खोलेंगे। ये तारीख की किताबों का आगाज हो रहा है। यहाँ पर शरीयत की पहली 5 किताबें जो हैं वो पीछे रह जाती हैं और यहाँ से बनी इस्राइल की तारीख का आगाज होता है कि अब आगे जो खुदा ने प्रॉमिस किया था पैदाइश की किताब उसके 18वें बाब में, जो खुदा ने अब्राहम के साथ प्रॉमिस किया था और फिर खुदा ने मूसा के साथ प्रॉमिस किया था, उस प्रॉमिस को लेकर इस मकाम तक, उस मकाम तक जाना था जिसके लिए खुदा ने मखसूस किया था हमको। और खुदा ने एलानिया उन्हें कहा था कि ये जमीन तुम्हारी हद होगी। वहां तक पहुंचने के लिए उन्हें एक लंबा अरसा दरकार था। जिस तरह के क्रूज की किताब हमें ये बताती है कि खुदा ने बनी इस्राइल को मिस्र की गुलामी में से निकाला था अपने जोरे बाजू से, और खुदा एलानिया कहता है कि मैंने अपने लोगों को आग की भट्टी से निकाला है, क्योंकि वहां पर जो ईंटें बनाते थे, पकाते थे, वो आग की भट्टियां थी जहां से खुदा ने उनको निकाला था। और खुदा एलानिया कह रहा है कि मैं उन्हें गोया उकाब के परों पर बिठाकर इस जगह पर ले आया। वो किताब हमें ये बताती है कि खुदा ने उन्हें मिस्र की गुलामी में से निकाला है, और यशुआ की किताब हमें ये बताती है कि खुदा ने उन्हें मिस्र की गुलामी में से निकालकर उनके मऊदा में पहुंचाया। अब यूं समझ लें कि क्रूज की किताब हमें ये बता रही है कि हम किस तरह से गुनाहों की गुलामी में से निकल जाते हैं, हम रिहाई पा जाते हैं, हम मखलस हासिल कर लेते हैं। और अब ये समझ लें कि मुकाशफा की किताब हमें ये बता रही है, यशुआ की किताब, कि हम जब आसमान की बादशाही में चले जाएंगे, हमारा अपना घर होगा, हमारी अपनी सुकूनत गाह होगी, हमारा बादशाह वहां पर होगा, हम वहां पर खुदा यीशु मसीह के जलाल को देखेंगे,
ہم نے ابھی تک یہ دیکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح صلیب کے اوپر لٹکا ہے، اس نے ہماری خاطر اپنی جان قربان کی ہے، اس نے کوڑے کھائے ہیں، لیکن وہاں پر ہم روبرو خداوند یسوع مسیح کو دیکھیں گے، اپنے بادشاہوں کے بادشاہ کو، جس نے میری اور آپ کی خاطر صلیب کے اوپر اپنی جان قربان کی تھی، اور اس نے اپنے خون کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو خرید لیا تھا۔ آمین۔ تو ہم دیکھیں کہ خدا کے کلام میں سے یشوع کی کتاب، بائبل مقدس میں بہت کم کتابیں ہیں جو ناموں سے معصوم کی گئی ہیں۔ یشوع کی کتاب ہے، شموئیل کی کتابیں ہیں، پھر عزرا کی کتاب ہے کاہن کی، نہمیہ کی کتاب ہے، اور پھر متی کی انجیل خداوند یسوع مسیح کی ہے، لیکن متی نے جو کہ لکھا ہے اس لیے ان کے نام سے معصوم کی گئی ہے۔ اس طرح بھی بہت ساری کتابیں ہیں، پولس رسول کے خط ہیں، اور ایسی بھی بہت ساری شخصیت بائبل مقدس میں ہیں جنہوں نے زبردست کام خداوند کے لیے کیے ہیں، لیکن ان کے نام ہمیں بہت کم ملتے ہیں۔ اور ہم یشوع کی کتاب جو اس کے نام سے معصوم کی گئی ہے، ہم اس کو دیکھیں گے۔ لکھا ہے خدا کے کلام میں، اور خداوند کے بندہ موسیٰ کی وفات کے بعد ایسا ہوا کہ خداوند نے اس کے خادم نون کے بیٹے یشوع سے کہا، میرا بندہ موسیٰ مر گیا ہے، سو اب تو اٹھ اور ان سب لوگوں کو ساتھ لے کر اس یردن کے پار اس ملک میں جا جہاں میں ان کو یعنی بنی اسرائیل کو دیتا ہوں۔ جس جس جگہ تمہارے پاؤں کا تلوا ٹکے، اس کو جیسا میں نے موسیٰ سے کہا میں نے تم کو دیا ہے۔ بیابان اور اس لبنان سے لے کر بڑے دریا یعنی دریائے فرات تک ہتھیوں کا سارا ملک، یہ نوح کا پوتا تھا جس کا نام ہتی تھا، اور اس کے نام سے یہ علاقہ آباد ہوا تھا، اور یہ ساری سرزمین خدا نے اسرائیل کو دینے کا پرومس کیا تھا۔ سارا ملک اور مغرب کی طرف بڑے سمندر تک تمہاری حد ہوگی۔ تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا۔ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا۔ میں نہ تجھ سے دستبردار ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا۔ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، کیونکہ تو اس قوم کو اس ملک کا وارث کرائے گا جس سے میں نے ان کو دینے کی قسم ان کے باپ دادا سے کھائی۔ تو فقط مضبوط اور نہایت دلیر ہو جا کہ احتیاط رکھ کر اس ساری شریعت پر عمل کرے جس کا حکم میرے بندہ موسیٰ نے تجھے دیا۔ اس سے نہ دہنے ہاتھ مڑنا اور نہ بائیں ہاتھ، جہاں کہیں تو جائے تجھے خوب کامیابی حاصل ہو۔ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تب ہی تجھے اقبال بندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ کیا میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا؟ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، خوف نہ کھا اور بے دل نہ ہو، کیونکہ خداوند تیرا خدا جہاں جہاں تو جائے تیرے ساتھ رہے گا۔ آمین۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو خدا نے خود ادا کیے تھے یشوع کے ساتھ۔ ہم اس کو پڑھ کر برکت پاتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جس کے ساتھ خدا کلام کر رہا تھا اس کی کیا فیلنگ ہوگی کہ خدا ڈائریکٹ اس سے بات کر رہا ہے، اور خدا اسے انسٹرکشنز دے رہا ہے، خدا اس سے بتا رہا ہے کہ اب ماضی سے نکلنے کی ضرورت ہے۔ موسیٰ مر گیا ہے، اب وہ رہنما جو تیرے سر کے اوپر تھا، جس کے ساتھ تو نے وقت گزارا ہے، سیکھنے کی بات یہ ہے کہ اگر ہم اچھے رہنماؤں کے ساتھ رہیں گے تو ہم بہت کچھ سیکھ لیں گے، لیکن اگر ہم برے رہنماؤں کے ساتھ رہیں گے تو ہم اپنا نقصان کرتے رہیں گے۔ اور یشوع وہ شخص تھا جو موسیٰ کی اور خداوند کی پوری وفاداری کرنے والا شخص تھا۔ اس کی 16-17 خوبیاں ہیں جو بائبل مقدس میں ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں، ہم اس کی طرف نہیں جائیں گے، ٹائم زیادہ ہو جائے گا۔ یہودی لوگ جب دعا کیا کرتے تھے تو وہ دعا کرتے تھے کہ خداوند ہماری عمر 100 سال سے زیادہ کرنا،
बाइबल मुकद्दस बताती है कि यूसुफ 110 साल का होकर मरा था और मूसा ने 120 साल होकर वफात पाई थी। जो कुछ खुदा से मांगते हैं वो खुदा हमें देता है। और यीशुआ 110 साल का होकर रहमत कर गया था। इन लोगों ने मिस्र की गुलामी में आंखें खोली थी, आजादी का कोई कंसेप्ट इनके पास नहीं था। ये वहां पर गुलाम थे। मूसा के माँ बाप भी वहां पर गुलाम थे, यीशुआ के माँ बाप वहां पर गुलाम थे, कालिब के माँ बाप वहां पर गुलाम थे, और आजादी का कोई कंसेप्ट इनके पास नहीं था, जबकि खुदा ने आजादी का कंसेप्ट दे रहा था। और याद रखें, जो शख्स गुलामी की जिंदगी गुजार रहा हो उसे आजादी का कंसेप्ट देकर आजादी का उसे जो है वो कंसेप्ट देना और उसकी सोच को बदलना बहुत मुश्किल काम होता है। ये कोई आसान काम नहीं होता है, क्योंकि बहुत दफा लोग गुलामी में रहना पसंद करते हैं और आजादी उनके पास सोच में भी नहीं होती। अब खुदा उन्हें आजाद करना चाह रहा है और खुदा ने मिस्र की गुलामी से आजाद कर दिया है। और एक मकाम ऐसा है जहां पर खुदा ने जबरदस्ती के उनकी जिंदगी में काम किए हैं, और एक बड़ा रहनुमा जिनको इस्राएलियों ने मिस्र की गुलामी में से लेकर अब तक देखा है, जहां पर यीशुआ को लीडरशिप सौंपी जानी थी, और अब वो मर गया है और वो खुदावंद में सो गया है। और खुदावंद ने यीशुआ को जो नया रहनुमा है उसको मकाम पर खड़ा किया है, और खुदा उसे ये कह रहा है कि यीशुआ मर गया है कि मुकद्दसीन अपनी मेहनतों से आराम पाए। अब यीशुआ आराम पाने के लिए चला गया है, और अब तेरी बड़ी जिम्मेदारी है कि तू इस कौम को लेकर आगे बढ़े। यहाँ पर चंद एक चैलेंजेस नजर आ रहे हैं यीशुआ को, जिसकी वजह से यीशुआ परेशान है। और खुदा ने पहली 9 आयत में 3 दफा उसे एलानिया कह दिया है कि तू मजबूत हो जा, क्योंकि बड़ी एक जिम्मेदारी है, ये कोई छोटी जिम्मेदारी नहीं है। बहुत तलब बात यह है कि वो शख्स उन्हें लेके चल रहा है, वो एकदम से उनकी आंखों से ओझल हो गया है, और एक बड़ी जिम्मेदारी, एक चैलेंज यीशुआ के सामने आ गया है। पूरी कौम रो रही है, चिल्ला रही है, और यीशुआ की किताब का आगाज जो है वो अस्सना की किताब के आखिरी बाब से हो जाता है, जहां पर खुदा जो है वो यीशुआ को बता रहा था कि अब मेरा बंदा मर गया है और अब तुझे इस जिम्मेदारी को संभालना था। और यहाँ पर खुदा एलानिया उससे बात करते हुए उसकी हौसला अफजाई कर रहा है। 2 चैलेंज थे यीशुआ के सामने। एक बहुत बड़ा गम था, गैप था कि वो लीडर जिसकी रहनुमाई में वो चल रहा था, अब उसकी आंखों से ओझल हो गया है, और अब उसे खुद लेकर आवाम को जा रहा है। दूसरा चैलेंज उसके सामने ये था कि जिस कौम की रहनुमाई के लिए खुदा ने उसे कह दिया था, ये कौम कोई सीधी सादी कौम नहीं थी। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि ये गर्दनकश कौम थी, ये नाफरमान लोग थे, ये खुदा को आजमाते थे, ये मूसा को आजमाते थे। 10 बार इन्होंने खुदा को बियाबानों में आजमाया था, और यीशुआ के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि मैं इस कौम को लेकर कहां तक चलूंगा। ये वो लोग थे जो मेरे रहनुमा को मार देना चाहते थे, ये थोड़ा आगे चलकर मुझे भी मार देंगे। ये 2 चैलेंज इसकी आंखों के सामने थे जिनको उसे फेस करना था, और उसके लिए खुदा ने उसे कहा था कि मजबूत हो जा, क्लियर हो जा, और हौसला रख। तेरे अंदर करेज होगी तो तू आगे बढ़ेगा। फियर्स जो है वो हमें रोक देते हैं आगे बढ़ने से। और याद रखें, जब तक खुदा की हुजूरी हमारे साथ ना हो, खुदा का कलाम हमारे साथ ना हो, खुदा की जो है वो आवाज हमारे साथ ना हो, हम खौफ में जिंदगी गुजार के अपनी जिंदगी खत्म कर लेते हैं, और हम कभी भी उस मुकाम तक नहीं पहुंचते जहां तक खुदा हमें लेके जाना चाहता है। मैं चाहता हूँ कि चंद एक हवाले हम जरूर पढ़ें कि इन लोगों ने कहाँ आकर जो है वो खुदा की आजमाइश की, और खुदा को उन्होंने जो है वो खुदा के मकसद में और खुदा को नाकाम करने की कोशिश किया। गिनती की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 22वीं और 23वीं आयत में खुदा कहता है, खुदा जब वो इस कौम के बारे में एक गवाही देता है, गिनती की किताब उसका 14वां बाब उसकी 22वीं आयत, लिखा है खुदा के कलाम में, क्योंकि उन सब लोगों ने
जिन्होंने बावजूद मेरे जलाल को देखने के और बावजूद उन मोजज़ों के जो मैंने मिस्र में और इस बियाबान में दिखाए, खुदा ने 10 मोजज़ात बनी इसराइल को मिस्र में दिखाए थे, जब खुदा ने उनके दुश्मनों पर आफतें नाजिल की थी और खुदा ने उनके पैलोठों को बचा लिया था, खुदा ने उनकी जानों को बचा लिया था। और खुदा कह रहा है कि इन्होंने मोजज़ात को भी देखा है, मेरी कुदरत को भी देखा है, मेरे जलाल को भी देखा है, मेरी अथॉरिटी को भी देखा है, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने क्या किया? लिखा है फिर भी 10 बार मुझे आजमाया और मेरी बात नहीं मानी। ये खुदा दुख कर रहा है कि जिंदगी पर, जिस तरह खुदा ने आदम की जिंदगी पर दुख किया था जब खुदा ने उसे तकलीफ किया। अब लिखा है इसलिए वो उस फूल को जिसके देने की कसम मैंने उनके बाप दादा से खाई थी देखने भी ना पाएंगे, और जिन्होंने मेरी तौहीन की है उनमें से भी कोई उससे देखने नहीं पाएगा। पर इसलिए कि मेरे बंदा कालिब की कुछ और ही तबीयत थी और उसने मेरी पूरी पैरवी की है, मैं उसको उस मुल्क में जहां वो आया है पहुंचाऊंगा और उसकी औलाद को उसका वारिस बनाऊंगा, जो उसकी औलाद उसकी वारिस होगी। ये खुदा का फैसला था। ये लोग जो मिस्र की गुलामी में से निकले हैं, जिन्होंने मेरी आजमाइश की है, ये कभी भी मेरे आराम में दाखिल नहीं होंगे। ज़बूर 78 आप जरूर तसल्ली से घर जाके पढ़िए, वहां पर इनकी पूरी स्टोरी और हिस्ट्री आपको पता चलेगा कि उन्होंने कहां कहां खुदा को आजमाया है और खुदा को दुख दिया है। सबसे पहले तो जब मिस्र की गुलामी से निकले हैं तो ये बैरकुलज़म पर आकर इन्होंने खुदा की आजमाइश की। इन्होंने कहा कि क्या वहां पर कब्रें नहीं थी कि हम वहां ही मर जाते? ये हमें बैरकुलज़म में गर्क करने के लिए ले आया है। और फिर जब 15वें बाब में हम दाखिल होते हैं क्रूज की किताब में, वहां पर बड़े जबरदस्त तरीके से क्वायर ने प्रस्तुत किया है। खुदा ने बैरकुलज़म के दोष से किया है, इन्होंने क्रॉस किया है और थोड़ा सा आगे बढ़े हैं, इन्हें पानी नहीं मिला और ये लोग वहां पर खुदा की आजमाइश करना शुरू हो गए। फिर खुदा ने मूसा से कलाम किया और खुदा ने उसे पेड़ दिखाया और खुदा ने कहा कि ये मेरे उन मौजूदों को भूल गए हैं, मैं बियाबानों में भी अपनी कुदरत नाजिल करने के लिए तैयार हूं। और खुदा ने एक पेड़ दिखाया, दरख्त दिखाया, लिखा है कि मूसा ने उसको तोड़कर उसकी टहनियों को पानी में डाला, पानी मीठा हो गया और वहां पर खुदा ने एक अहद बांधा था इसराइल के साथ। खुदा ने शरीयत बांधी थी। खुदा ने कहा था अगर कोई दिल लगाकर मेरी बात सुने, खुदा ने कहा था कि अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी कुव्वत और ताकत से मुझसे मोहब्बत रखे। तो खुदा ने प्रॉमिस किया था कि मैं जो बीमारियां मैंने मिस्रियों पर भेजी थी, मैं तुझ पर कोई ना भेजूंगा। और खुदा ने कहा था कि मैं तेरा शाफी खुदा हूं। उस वक्त खुदा ने कहा था जब खुदा ने कड़वे पानी को मीठे पानी में बदला था। बहुत सारी जगह पर देखते हैं हम जाकर कि जब आखिरी बार इन्होंने खुदा की आजमाइश की है, वहां पर लगता है कि ये बिल्कुल खुदा को भूल गए हैं। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है, एक लीडर अपना बना लो, मूसा को छोड़ो, इसको पता नहीं क्या हो गया, और वापिस चले जाते हैं। कहां पर? आज की कलीसिया की सूरत का ऐसी नजर आती है कि खुदा हमें उस मकाम पर ले जाना चाहता है जो नया यरूशलेम है, और हम अभी तक मिस्र की गुलामी में जिंदगी गुजार रहे हैं। हमें अपनी गुलामी से निकलना चाहिए जहां पर इब्लीस हमें दुख देना चाहता है, नुकसान करना चाहता है। खुदा का मकसद ये है कि हम इस दुनिया में सफर करते हुए उस मकाम तक पहुंचे जो नया यरूशलेम है, जहां पर लिखा है कि वहां पर रोशनी होगी, वहां पर खुदावंद यीशु मसीह का चिराग होगा, खुदा की बादशाही होगी, और अब्दुल आबाद हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ बादशाही करते रहेंगे। आमीन। खुदा का मकसद मेरे और आपके बारे में ही है। अब हम फिर उन्हें एक और आजमाइश की कि जब मूसा पहाड़ के ऊपर शरीयत लेने के लिए गया है तो इन्होंने हारून को जो है वो बातों में फुसला लिया है और इन्होंने एक बछड़ा बना दिया है और इन्होंने कहा कि अब ये तेरा खुदा है। इन्होंने एक बछड़े की प्रस्तुत शुरू कर दी है। जो कुछ इन्होंने मिस्र में देखा था वो कुछ ये खुदा के साथ चल कर भी कर रहे हैं। तो बहुत सारी बातें इस करैक्टर से सीखते हैं कि हमें अपने माजी में जिंदगी गुजारने की जरूरत नहीं है, हमें अपने माजी से निकलने की जरूरत है। और खुदा ने एलानियों से कह दिया था कि मेरा बंदा मूसा मर गया है, अब उसका दौर खत्म हो गया है,
اب جو مستقبل کی بات ہے ہم اس کی طرف بڑھیں گے. اب ہمیں جو وہ ماضی کی طرف نہیں جانا ہے. جو کچھ موسیٰ نے کیا تھا وہ اس نے کر دیا ہے. اب جو کچھ تیری ذمہ داری ہے وہ تو نے کرنا ہے. تو آپ سے کہہ رہا ہے اٹھ. یہ اٹھنا جو ہے یہ زندگی میں, ایماندار کی زندگی میں یہ بہت ضروری لفظ ہے. جب مصرف بیٹا خدا اپنے باپ کے گھر سے چلا گیا تھا اور خدا نے اس کے دل کو نرم کیا تھا, تو وہ کہتا ہے کہ اب میں اٹھوں گا اور اپنے باپ کے پاس جاؤں گا. کہاں جاؤں گا؟ اپنے باپ کے پاس جاؤں گا, کیونکہ میرے باپ کے گھر میں مزدوروں افراش سے روٹی ملتی ہے, کما رہا ہے. اور اٹھنا ایماندار کی زندگی میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. اب خدا اسے کہہ رہا ہے یشوع کو کہ اب جو موسیٰ مر گیا ہے اور اب اپنی اس فیلوشپ کو ختم کرو. 30 دن تم لوگوں نے خوب اپنی جان کو دکھ دیا ہے, رو لیا ہے, اب رونے کی ضرورت نہیں ہے. اب اٹھ کر اگلے مقام تک جانے کی ضرورت ہے. آمین. اور خدا اسے کہہ رہا ہے کہ جہاں جہاں تیرے پاؤں کا تلوا ٹکے گا وہ جگہ میں تجھے دے دوں گا. میں تیرے ساتھ, مجھے خدا کا پرومس ہے میرے لیے اور آپ کے لیے. ہم بہت دفعہ چیلنجز میں سے گزرتے ہیں, اور یشوع کی کتاب جب اس کے 16ویں باب کو دیکھتے ہیں, 4ویں باب کو دیکھتے ہیں, تو وہاں پر پتہ چلتا ہے کہ یشوع وہ شخص تھا جس نے 31 بادشاہوں کو شکست دی تھی, اور اس کے بعد وہ اپنی قوم کو لے کر ملک کنعان میں داخل ہوا تھا. اور یہ کوئی آسان کام نہیں تھا. اگر ہم اس کی پہلی جنگ کا واقعہ پڑھیں خروج کی کتاب اس کے 17ویں باب میں, تو بڑی زبردست یہاں پر واقعہ پیش ہے, جہاں پر وہ فوجی جرنیل کی حیثیت سے میدانوں میں اترا ہے اور خدا نے اسے وہاں پر فتح یابی نصیب کی ہے. لکھا ہے خدا کے کلام میں خروج کی کتاب 17ویں باب کی 8ویں آیت میں, تب عمالیکی آ کر رفدیم میں بنی اسرائیل سے لڑنے لگے, اور موسیٰ نے یشوع سے کہا ہماری طرف کے کچھ آدمی چن کر لے جا اور عمالیکیوں سے لڑ, اور میں کل خدا کی لاٹھی اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے پہاڑ کی چوٹی پر کھڑا رہوں گا. سو موسیٰ کے حکم کے مطابق یشوع عمالیکیوں سے لڑنے لگا, اور موسیٰ اور ہارون اور ہور پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے, اور جب تک موسیٰ اپنا ہاتھ اٹھائے رہتا تھا بنی اسرائیل غالب رہتے تھے, اور جب وہ ہاتھ لٹکا دیتا تھا تب عمالیکی غالب ہوتے تھے. اور جب موسیٰ کے ہاتھ بھر گئے تو انہوں نے ایک پتھر لے کر موسیٰ کے نیچے رکھ دیا, اور وہ اس پر بیٹھ گیا, اور ہارون اور ہور ایک ادھر سے اور دوسرا ادھر سے اس کے ہاتھوں کو سنبھالے رہے. تب اس کے ہاتھ آفتاب کے غروب ہونے تک مضبوطی سے اٹھے رہے, اور یشوع نے عمالیک اور اس کے لوگوں کو تلوار کی دھار سے شکست دی. تب خداوند نے موسیٰ سے کہا اس بات کو یادگاری کے لیے کتاب میں لکھ دے, اور یشوع کو سنا دے کہ میں عمالیک کا نام و نشان دنیا سے مٹا دوں گا. آمین. یہ اس کی پہلی جنگ تھی جب وہ مصر کی غلامی سے نکلے تھے. اس وقت تقریباً اس کی عمر 55 سال ہو چکی تھی, اور وہ فوجی جرنیل تھا, اور یشوع کا اس قدر فرمانبردار تھا, دانائی کی روح سے معمور تھا, وہ خدا کے ساتھ وفاداری سے چلتا تھا. اور اس کی بہت ساری خوبیوں میں سے ایک یہ خوبی بھی ہے کہ وہ خیمہ اجتماع میں جاتا تھا اور خدا کے ساتھ وقت گزارا کرتا تھا. لیکن کہ موسیٰ باہر آ جاتا تھا, لیکن یشوع اس قدر خدا کے قریب اور خدا کی قربت رہنا پسند کرتا تھا کہ وہ موسیٰ کے باہر نکلنے کے بعد بھی ٹیبرنیکل میں خدا کی حضوری میں خدا کے ساتھ باتیں کرنے میں مصروف رہتا تھا. اور اس نے یہ بات سیکھ لیا تھا کہ جب تک خدا ہمارے ساتھ ہے, جب تک خدا کی قدرت ہمارے ساتھ ہے, جب تک خدا کا کلام ہمارے ساتھ ہے, جب تک خدا کے الفاظ ہمارے ساتھ ہیں, جب تک خدا ہمارے ساتھ کلام کر رہا ہے اور اس کی قدرت ہمارے ساتھ چل رہی ہے, کوئی دشمن ہمیں معاف نہیں دے سکتا, کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ میں تجھے دم نہیں میں تجھے سچ. آمین. یہ پہلی جنگ تھی جو اس نے یہاں پر کی تھی. فوجی جرنیل کی حیثیت سے یہ موسیٰ کے ساتھ چل رہا تھا اور اس کی رہنمائی میں چل رہا تھا. یہ بڑا وفادار شخص تھا, جہاں پر اس کی جان خطرے میں تھی, یہ مر بھی سکتا تھا, لیکن اس کے باوجود اس نے اپنے رہنما کی بات مانی ہے اور وہ پیچھے نہیں ہٹا ہے. اب ایک آیت پر میں تھوڑا زور دینا چاہتا ہوں. 8ویں آیت میں لکھا ہے شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو, تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے, کیونکہ تب ہی تجھے اقبال بندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا. آمین.
हमारे पास पूरी बाइबल है, 66 किताबें हैं। खुदावंद यीशु मसीह के साथ उनके पास पुराना अहदनामा था, नया अहदनामा बाद में लिखा गया है। खुदावंद यीशु मसीह रसूल और शागिर्द पुराने अहदनामे को पढ़ते थे और उसी में से तालीम देते थे। तो खुदावंद यीशु मसीह जो सिखाते थे उसकी तालीम शागिर्द देते थे। और आज खुदा का शुक्र है कि हमारे हाथों में नया और पुराना अहदनामा है। और एक खुदा का खादिम कहता है कि नया और पुराना अहदनामा ये खुदा के दो लब हैं जिनके वसीले से खुदा अपने लोगों से कलाम करता है। खुदा कह रहा है कि ये किताब तेरे मुंह से ना है, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ज्ञान। क्यों खुदा आपसे कह रहा था? क्योंकि खुदा ये जानता था कि जिस तरह मूसा ने मेरे कलाम का यकीन किया है और मूसा बनी इस्राएल को मिस्र की गुलामी से निकाल कर अपने भाई की रहनुमाई में और एक टीम की रहनुमाई में कामयाब हुआ था, और इसी तरह अगर यीशुआ मेरे कलाम पर अमल करेगा तो ये वो ऐसा जबरदस्त रहनुमा होगा कि ये मेरे लोगों को यहाँ से उठाकर वहां तक पहुंचा देगा जहां तक मैं लेके जाना चाहता हूं। इसलिए खुदा ने कहा था कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से सुना है। यीशुआ के पास पहली 5 किताबें थी जिनको वो पढ़ा करता था, जिनको वो सीखा करता था और उन्हीं के मुताबिक वो जिंदगी गुजारता था। हमारे पास 66 किताबें हैं, काम ज्यादा है, पढ़ना भी ज्यादा पड़ता है, अमल भी ज्यादा करना पड़ता है, इसलिए हम बहुत कम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ता है। लेकिन यीशुआ के पास पहली 5 किताबें थी। तो मैं ये सोचता हूँ कि जब कभी यीशुआ डिसहार्ट होता होगा या उसे किसी बादशाह का सामना करना हुआ होगा तो यीशुआ अमालीक के वाकया को याद करता होगा कि उसका रहनुमा उसके सर पर था जो अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाए हुए है। सारा जो है वो स्ट्रक्चर उसके सामने आता होगा जंग का, और वो एकदम दिलेर हो जाता होगा कि वो खुदा जो अमालीक की जंग में मेरे साथ था वो खुदा अगली जंगों में भी मेरे साथ रहेगा, क्योंकि वो खुदा कभी भी मुझसे दस्तबरदार नहीं होता। और खुदा इसलिए उसे कह रहा था कि ये किताबें तुझे पढ़नी है ताकि तेरा ध्यान जो है वो कहीं इधर उधर ना हो जाए, जिस तरह आदम और हवा का हो गया था कि मेरे हुक्मों से वो मुनहरिफ हो गए थे, बनी इस्राइल मेरे हुक्मों से मुनहरिफ हो गए थे। और खुदा का उसके लिए प्लान ये था कि वो खुदा के हुक्मों की तरफ अपने ध्यान को लगाए। तो पहली बात ये खुदा कह रहा था कि ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, तूने इसको पढ़ना है और उसके बाद इसे बोलना है। हमें मुंह से पढ़ना है और मुंह से बोलना है। जितना ज्यादा हम खुदा के कलाम को ऊंची आवाज में पढ़ेंगे, ऊंची आवाज में बोलेंगे, उतना ज्यादा खुदा का कलाम हमारे जहन में आएगा, हमारे दिल में आएगा, ये नक्श हो जाएगा और हम इसे याद करते रहेंगे। ये खुदा का पहला चैलेंज था उसके सामने कि ये किताब तेरे मुंह से ना, तूने इसको पढ़ना भी है और इसको सिखाना भी है, क्योंकि रहनुमा होने की हैसियत से बहुत बड़ी जिम्मेदारियां उसके ऊपर आई थी। और फिर खुदा दूसरी बात उसे कह रहा था कि तूने मेडिटेट इसके ऊपर करना है, पूरा ध्यान देना है कि ये बात जो मैंने लिखी है वो किस लिए लिखी है। कि अगर मैं कह रहा हूं कि तू सिर्फ एक खुदा की प्रस्तिश करना, तो मैं तुझे ये बताना चाहता हूं कि दुनिया में खुदा और भी है जो दावा करते हैं, लेकिन मुझ जैसा कोई खुदा नहीं है। इसलिए तुझे खुदा के कलाम पर ध्यान देना है और तुझे समझना है कि जो खुदा मुझे ये कह रहा है कि तूने मेरे कलाम पर अमल करना है, शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, उस खुदा की खूबियां क्या है, क्वालिटीज क्या है, क्या क्या उसके अंदर खूबियां हैं कि वो खुदा मिस्रियों को मार कर अपने लोगों को उनकी आंखों के सामने मिस्र की गुलामी से छुड़ा के ले आया था। और खुदा ये चाह रहा था कि यीशुआ आने वाली नस्लों को बताए, उनको बता सके कि खुदा ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए। इसलिए वो दिलेरी से 24वें बाब में कहता है कि अब्राहीम मेरी और मेरे घराने की बात हमको जिंदा खुदा की प्रस्तिश करें। आमीन। तुम्हारे अपने फैसले हैं, मेरा और मेरे खानदान का अपना फैसला है। तुमने भी खुदा को अपनी आंखों से देखा है, तुम्हारे अबोजदाद ने देखा है, लेकिन मैंने अपनी आंखों से देखा है कि हमारा खुदा जिंदा है, ताकतवर है और वो हमसे कभी दस्तबरदार नहीं होता। और ये जिम्मेदारियां थी जिसके लिए खुदा उसे पढ़ा रहा था, सिखा रहा था। तो उससे खुदा कहता है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब। आखिरी बात यह है कि जब तक हम खुदा के कलाम पर अमल नहीं करते
ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے. ہم سوچ سکتے ہیں, پلاننگ کر سکتے ہیں اور رائٹ ڈاؤن بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں کہ اگر اب میں یہاں پر ہوں تو 5 سال میں وہاں چلا جاؤں گا, پتہ نہیں کیا کچھ ہم پلاننگ کرتے ہیں. لیکن جب تک ہم خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے, یاد رکھیں ہمارے منصوبے ادھورے رہ جاتے ہیں, ہماری پلاننگز ختم ہو جاتی ہیں, ہماری سوچیں ناکام ہو جاتی ہیں, اور ہم جو ترقی کر رہے ہوتے ہیں اس میں رکاوٹیں آنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں تو خدا ہمیں بلندیوں تک لے کر جاتا ہے, خدا ہمیں سرفراز کرتا ہے, خدا ہمارے دشمنوں کا دشمن ہوتا ہے, پھر خدا ہمیں دم نہیں ہمیں سر ٹھہراتا ہے, پھر خدا آسمان کی اور زمین کی برکتوں سے ہمیں مالا مال کرتا ہے جب ہم خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں. خدا نے بنی اسرائیل کو حکم دیا تھا, سلسلہ چھٹے باب ہے, خدا نے کہا تھا کہ میرا کلام تیرے دل پر نقش رہے. یہ لکھنا بڑا آسان ہے لیکن نقش نگاری کرنا بہت مشکل کام ہے, اس پہ وقت لگتا ہے اور محنت لگتی ہے. خدا نے کہہ رہا تھا کہ میرا کلام تمہارے دل میں نقش رہے. کسی بھی چیز کا ہم نقش بنا دیتے ہیں, اس کو ختم کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, لکھی چیز کو ہم آسانی سے مٹا سکتے ہیں. اور پھر یہودی لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ تعویذ بنا کر اپنے ماتھے پر باندھتے تھے, اپنے بازو پر باندھتے تھے کہ خدا کا کلام دل کے پاس ہے. خدا کہہ رہے ہیں دل پر نقش رہے, اور وہ کیا کر رہے ہیں یہاں پر باندھ رہے ہیں کہ دل کے پاس رہے. خدا کی بات کو پھر بھی پورے طور سے نہیں سمجھ رہے ہیں, لیکن خدا یہ چاہتا ہے ہم اس کے کلام کو پڑھیں اور اس کے کلام کو سنائیں. آمین. جب تک ہم پڑھتے نہیں اور سناتے نہیں ہیں, ہماری دونوں طرف سے ترقی رک جاتی ہے. ہم خود بھی نہیں بڑھتے اور ہم دوسروں کو بھی نہیں بڑھنے دیتے. اور پھر خدا کہہ رہا ہے کہ اس پر دھیان دینا ہے, میڈیٹیٹ کرنا ہے. چاہے دن میں 1 بائبل کی ورس پڑھو, چاہے 10 پڑھو, لیکن سوچو ذرا کہ خدا میرے ساتھ کیا کلام کرتا ہے, اس پہ میڈیٹیٹ کرنا ہے اور پھر اس پر عمل کرنا ہے. یعقوب کہتا ہے کہ خدا کے کلام کو میں سننے والے نہ بنو بلکہ عمل کرنے والے بنو. ہم کسی کو دھوکہ بڑی آسانی سے دے دیتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں, لیکن وہ کہتا ہے کہ وہ شخص دھوکے میں رہتا ہے جو خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتا, وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. جب تک ہم خدا کے کلام کو سمجھتے نہیں ہیں, پڑھتے نہیں ہیں, اس پر عمل نہیں کرتے ہیں, ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے. یہودی لوگ کیا کرتے تھے, خدا یسوع مسیح کے دور میں بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ 400 سے زیادہ جو تھے وہ عبادت خانے تھے یروشلم کے اندر, اور عبادت خانوں کے اندر تعلیم دی جاتی تھی. خدا یسوع مسیح کا ذکر اکثر میں ملتا ہے کہ وہ بھی عبادت خانوں میں جا کر تعلیم دیا کرتے تھے. ہر یہودی ربی پر فرض تھا کہ وہ بغیر پیسے لیے ہوئے اپنے شاگردوں کو خدا کا کلام سکھائے. آج ہم سیمنریز میں فیس پے کرتے ہیں خدا کا کلام سیکھنے کے لیے, اس وقت ایسا ماحول نہیں تھا. انہیں فری میں خدا کا کلام سکھایا جاتا تھا. 12 سال کی عمر میں شریعت کے فرزند بنایا جاتا تھا, اور جب بچے جو تھے وہ عبادت خانے میں آتے تھے, وہ رات وہاں پر گزارتے تھے عبادت خانے کے اندر, اور جب صبح انہیں ناشتہ دیا جاتا تھا تو ان روٹیوں کے اوپر خدا کا کلام لکھا ہوتا تھا. تیری شریعت جو ہے وہ شہد سے زیادہ میٹھی ہے, میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. اور جو ان کو تختی دی جاتی تھی اس کے اوپر قلم کے ساتھ انہیں کلام لکھنا پڑتا تھا. اس تختی کے اوپر آیت لکھی ہوتی تھی اور اس کے اوپر شہد کی تہ ہوتی تھی, اور وہ بچہ جو کلام کو لکھتا تھا وہ اپنی زبان کے ساتھ لگاتا تھا, کیونکہ شہد پہ لکھنا مشکل ہوتا ہے, اور وہ اپنی زبان کے ساتھ لگاتا اور اس ورس کو لکھتا, پھر وہ ورس کو یاد کرتا اور وہ کہتا تھا خداوند تیرا کلام شہد سے بھی زیادہ میٹھا ہے. تو وہ کہتے تھے کہ ہم نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تھا کہ ہم تیرے کلام کو وہ خدا کا کلام جب تک ہماری زندگی میں نہیں ہوگا ہم بھٹکتے رہیں گے, ہم نقصان اٹھاتے رہیں گے, اور ہم کبھی بھی اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ پائیں گے. تو میرے عزیز بھائیو بہنوں, یہ بڑی زبردست کتاب ہے, تاریخ کی کتاب, جہاں سے تاریخ شروع ہو رہی ہے اسرائیل کی. تو خدا موقع دی تو اس کتاب کو ضرور پڑھیے گا. 16-17 خوبیاں اس کتاب میں ہمیں یشوع کی ملتی ہیں کہ وہ کس قدر خدا کے ساتھ وفادار رہ کر, اور پھر خدا نے اس کی تعریف کی تھی, اور خدا نے اسے اس مقام تک لایا تھا جس کے لیے خدا نے اسے بلایا تھا. خدا نے اسے چنا تھا, کسی انسان نے نہیں چنا تھا. جس طرح پولس کہتا ہے کہ میں جو ہے وہ خدا کا خادم ہوں, اور خدا نے مجھے بلایا ہے, خدا نے مجھے مخصوص کیا ہے,
وہ کسی انسان کا کہا ہوا نہیں تھا، کسی اور شخص کا کہا ہوا نہیں تھا، کسی نے کہہ دیا کہ تو کاہن بن جا یا تو رہنما بن جا، بلکہ خدا کی بلاہٹ تھی۔ آمین۔ جب تک ہمارے پاس ڈیوائن بلاہٹ نہیں ہے، کالنگ نہیں ہے، مت اسٹیج پر رہیں۔ یہ اسٹیج مخصوص اسٹیج ہے ان لوگوں کے لیے جن کو خدا نے اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے۔ سب سے پہلے خدا کے کلام کو سیکھیں، مضبوط ہوں، وقت سے پہلے اسٹیج پر نہیں آنا ہے۔ تو کو بڑے سال لگے تھے اسٹیج پر آنے کے لیے، جان کے داغوں میں سے گزرنا پڑا تھا، اور پھر جب مشکلات میں سے گزرا ہے، تکلیفوں میں سے گزرا ہے، پھر جب خدا اسے اسٹیج پہ لے کے آیا ہے، پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے مار نہیں رہ سکتی۔ پھر وہ اعلانیہ کہتا ہے کہ خداوند میرا چوپان ہے۔ یہ بڑھاپے میں اس نے زبور لکھا تھا، اپنی زندگی کو نچوڑ وہ 23 زبور میں بیان کرتا ہے، اور وہ 5 دفعہ قاتلانوں حملوں سے بچا تھا، اور وہ کہتا ہے کہ خواہ موت کی وادیوں میں سے میرا گزر ہو، خداوند میرے ساتھ ہے۔ آمین۔ وہ کبھی مجھ سے دستبردار نہیں ہوتا۔ آمین۔ وہ میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے، اس نے میرے سر پر تیل ملا ہے۔ اس دور میں جب جنگیں ہوتی تھی، بادشاہ آمنے سامنے بیٹھتے تھے، ہارا ہوا بادشاہ اور جیتا ہوا بادشاہ، اور جو بادشاہ ہار جاتا تھا اس کو سیر کر کے جیتا ہوا بادشاہ اپنی میز کے اوپر لے جاتا تھا، دونوں ایک ہی میز کے اوپر بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے۔ ہارا ہوا بادشاہ شرمندگی سے اپنی آنکھیں نہیں اٹھا سکتا تھا، اس کی نظریں نیچے رہتی تھی، اور جیتا ہوا بادشاہ داؤد اعلانیہ کہتا تھا تو نے میرے دشمنوں کے سامنے میرے آگے دسترخوان بچھا دیا۔ آمین۔ میرا خدا وہ خدا ہے جس کے کلام پر میں نے عمل کیا ہے، وفاداری سے میں چلا ہوں، اور وہ میرے دشمنوں کو میرے سامنے تیش کر دیتا ہے۔ آمین۔ تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا کا کلام خوب پڑھیں، اس کو سنائیں جہاں بھی موقع ملتا ہے، قوموں تک پہنچیں، قبیلوں تک پہنچیں۔ میری دعا ہے کہ یہ کلیسیا ایک مشنری کلیسیا ہو، اور آنے والے وقت میں یہاں سے ایسے نوجوان، ایسی بہنیں، ایسے بھائی اٹھیں جو ایک مشن کا جذبہ لے کر باہر نکل سکیں، اور ان لوگوں کو جو بھٹکے ہوئے ہیں، جو نافرمان ہیں، بنی اسرائیل کی طرح سرکش ہو گئے ہیں، ان لوگوں کو غلامی سے نکال کر ملک کنعان میں آسمان کی بادشاہی میں پہنچانے کے لائق ہو سکیں۔